बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, गुज़श्ता 2 रोज़ से सोशल मीडिया पर ऐसी खबर वायरल है कि जिसे देखकर हर मुसलमान का खून खोल रहा है। उसका बस नहीं चलता कि वो कुछ कर बैठे या कुछ कह दे, क्योंकि वो खबर ही ऐसी है। वो खबर ऐसी है और ऐसी शख्सियत के बारे में है कि मुसलमान सोच भी नहीं सकते। और ये हकीकत दुनिया को नहीं मालूम कि ये आखिर हकीकत भी है या प्रोपेगंडा है। खबर ही कुछ ऐसी है। जो खबर इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस-सुदैस के मुतालिक है कि उन्होंने फ़लस्तीन की जंग को हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग को फितना करार दिया है और मुसलमानों से अपील की है कि वो इस फितने से दूर रहें, इस फितने से बच कर रहें। इस हवाले से उनका बयान सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर बहुत ज़्यादा वायरल है और बहुत ज़्यादा शेयर किया जा रहा है। अब तक हज़ारों लोगों ने इस पर ट्वीट्स किए हैं, शेयर किया है इसको। पहले आप इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस-सुदैस की अब वो क्लिप देख लें, वो बयान देख लें जिसमें उन्होंने ऐसा बयान दिया। फिर मैं आपको ये वीडियो की हकीकत बताऊंगा और फिर बताऊंगा कि असल इमाम काबा ने कहा क्या, और उसके लिए ज़रूरी है कि आप ये वीडियो पूरी देखें। تعلمون ما حل بإخواننا في فلسطين وما أيضا يجب علينا تجاههم من الدعاء لهم، وينبغي على المسلمين ألا تجعلهم هذه الفتن والأحداث متفرقين، فيجب عليهم الرجوع إلى ولاة أمرهم والرجوع إلى علمائهم وألا يخوضوا فيما ليس من حقهم الخوض فيه। नाज़रीन, ये आपने वीडियो क्लिप देखा। इस क्लिप में ये एक ही क्लिप नहीं है, ये 2 क्लिप जोड़े गए हैं। इसका एक पहला हिस्सा है और फिर इसके बाद दूसरा हिस्सा है। 2 क्लिप्स को जोड़कर इमाम काबा का ये वीडियो क्लिप बनाया गया है, जिसमें 2 वीडियोस हैं। एक पहली वीडियो है जो मोबाइल से रिकॉर्ड की गई है, जो मोबाइल से रिकॉर्डेड है, और दूसरी जो कैमरे से रिकॉर्डेड है। दोनों वीडियोस को जोड़कर किसी शैतानी शख्स ने, शैतानी सोच वाले शख्स ने फितना और प्रोपेगंडा फैलाने के लिए उसने ऐसी हरकत की। पहली वीडियो में देखा जा सकता है कि शेख सुदैस ये कह रहे हैं कि आज जो फ़लस्तीनी हमारे भाई जिस हाल में हैं, हमारे पर वाजिब है कि हम उनके लिए दुआ करें। ये पहला क्लिप है जो मोबाइल से रिकॉर्डेड है। उसके बाद जो दूसरा क्लिप है, अब उसमें ये वाज़ेह नहीं है कि वो फ़लस्तीन के बारे में कह रहे हैं या वो किसी और ऐसी सिचुएशन के बारे में, ऐसी सूरत हाल के बारे में कह रहे हैं कि हमें मुसलमानों को इस फितने से, वो अपने अरबी ज़ुबान में कह रहे हैं फितने को, फितने से मुराद आजमाइश है। हम फितना को फितना लेते हैं, मगर कुरान में भी ये कहा गया है कि माल और औलाद फितना है, फितने से मुराद आजमाइश है। तो इमाम काबा शेख सुदैस ने यहाँ पर मुसलमानों को ये कहा है कि इस आजमाइश में और इन हवादिस में, हवादिस से मुराद हादसात, जो आज ये आजमाइशें हैं और ये हादसात हैं, इसमें कहीं ये ना हो जाए कि मुसलमान आपस में फ़िरकों में बट जाए, आपस में ग्रोहों में तकसीम हो जाए। कहीं ऐसा ना हो जाए। इमाम काबा ने एक्चुअली ये स्टेटमेंट दी, ये बयान दिया, ये कहा, मगर उसको ये चीज़ शेयर की गई कि इमाम काबा ने कहा कि ये जो फ़लस्तीन की जंग है ये फितना है। अगर ये फितना ही थी तो पहले इमाम काबा फ़लस्तीनियों के लिए दुआ का क्यों कह रहे हैं? अगर वो कहें कि ये तो फितना है, छोड़ दो उनके हाल पे, ये जंग ही फितना है, हमास के नौजवान जो भी फ़लस्तीनी हैं ये सारे फितने में मुब्तला हैं, ये फितना है, तो फिर उनके लिए दुआ का क्यों कह रहे हैं? इमाम काबा की ख़ुद की इतनी वीडियोस मौजूद हैं जिसमें वो फ़लस्तीन के हक़ के लिए दुआ कर रहे हैं, फ़लस्तीन यहूदियों के ख़िलाफ़ दुआ कर रहे हैं, फ़लस्तीनियों की मदद नुसरत के लिए दुआ कर रहे हैं। तो फिर ये कैसे मान लिया जाए कि ये सच है? ये इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस-सुदैस के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगंडा है जिस पर लोग बिना तहकीक के शेयर करते जा रहे हैं और इमाम काबा को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। उनका कहना ये था कि मुसलमानों कहीं ऐसा ना हो जाए कि ये आजमाइशें और ये हादसात, ये हवादिस तुम्हें फ़िरकों में ना तकसीम कर दे, और तुम पर यह लाजिम है कि तुम अपने हुक्मरानों के पास रजू करो, जो तुम्हारे बड़े हैं, तुम्हारे उमरा हैं, उनके पास जाओ, जो वो कहते हैं वो करो। अगर उनके पास नहीं जाना तो अपने उलमा से रजू करो, जो उलमा कहते हैं वो करो, जो उलमा बात कहें उन पर अमल करो।
کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تم فرقوں میں، گروہوں میں نہ تقسیم ہو جاؤ، کیونکہ اگر ایسا ہوگا تو پھر مسلمان امت ایک مسئلے پر یکجان رہ ہی نہیں سکتی۔ ابھی بھی صورتحال یہی ہے، فلسطین کا مسئلہ ایک ہے، مگر اس فلسطین کے مسئلے پر بھی ہزاروں گروہ بنے ہوئے ہیں۔ کچھ لوگ تو فلسطین اور اسرائیل کی جنگ کو حق پر ہی نہیں مانتے، وہ کہتے یہ حماس کا اور ایران کا مل کر اپنا ایک پاور شو ہے، اپنی پاور دکھانے کے لیے، اپنے مطالبات منوانے کے لیے، دنیا میں اپنا ایک مقام بنانے کے لیے انہوں نے ذاتی یہ جنگ شروع کی ہے، اور کچھ لوگ اس جنگ کو جنگ ہی نہیں مان رہے۔ تو پھر ایسے حالات میں واقعی مسلمان گروہوں میں ہیں، تو ان حالات میں شیخ سدیس نے صحیح کہا کہ مسلمان ان آزمائشوں اور ان حادثات کی وجہ سے گروہوں میں نہ تقسیم ہو جائیں۔ ان کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے امراء، اپنے حکمرانوں سے رجوع کریں، اور جہاں اپنے علماء سے رجوع کریں، ان سے پوچھیں ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہم ان حالات میں کیا کریں اور کیا نہ کریں۔ ہماری یہ عادت ہے کہ ہم ایک چیز کو پکڑتے ہیں اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کو شیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھیلانا شروع کر دیتے ہیں، ہم کوئی تحقیق نہیں کرتے۔ حتیٰ کہ قرآن مجید میں بھی کہا ہے کہ تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو پہلے اس کی تحقیق کر لیا کرو۔ یہ کلپ جس پیج سے شیئر کیا جائے وہ تو ہے ہی ایک فاسقانہ پیج ہے، ایک منافقانہ پیج ہے، جس پہ کبھی حق بات نہیں کی گئی۔ ہمیشہ حرمین شریفین کے خلاف، سعودی عرب کے خلاف، امت مسلمہ کے خلاف ہی باتیں کی گئی ہیں، اور اس پیج کو اپنی ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس پیج سے سب سے پہلے یہ ویڈیو شیئر ہوئی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے یہ ویڈیو پھیلتی ہی چلی گئی، اور 2 روز سے امام کعبہ کی وہ تذلیل کی جا رہی ہے، ان کے خلاف وہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ نعوذ باللہ ایسا شخص جو مصلی رسول پر کھڑے ہو کر نماز پڑھاتا ہے اور حرمین شریفین کے انتظامی امور کا سربراہ ہے، اس نے کبھی ایسی بات نہیں کی جس سے مسلمانوں میں اختلاف پیدا ہوا ہو، کبھی ایسا کام نہیں کیا جو اختلافی ہو، تو پھر ہم ایسے شخص سے کیسے ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ وہ ایک ایسے انتہائی سیریس اور سینسٹیو معاملے میں ایسا بیان دے کہ یہ جنگ فتنہ ہے، اس فتنے سے محفوظ رہو مسلمانوں۔ یہ امام کعبہ کا سٹیٹمنٹ غلط جوڑ کر پیش کیا گیا، یہ 2 ویڈیوز کو آپس میں جوڑا گیا اور پھر یہ ویڈیو بنائی گئی۔ پہلی ویڈیو موبائل سے ریکارڈڈ ہے، اس کا ایک کلپ لیا، اور پھر دوسری کیمرے سے ریکارڈڈ ڈھونڈی گئی ویڈیو، اس کو پھر جوڑ کر پوری ایک سٹیٹمنٹ بنائی گئی جو امام کعبہ پر ایک جھوٹ باندھا گیا۔ اگر آپ بھی یہ تحقیق کرنا چاہیں، کسی بھی عربی دان کے پاس، کسی ایسے شخص کے پاس، کسی ایسے عالم کے پاس چلے جائیں جو عربی کو جانتا ہو، اس کو یہ ویڈیو دکھائیں، اس کو یہ کلپ دکھائیں اور اس سے یہ ترجمہ کروائیں، اس کو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ امام کعبہ نے کیا کہا اور ان کی ایکچولی بات کیا ہے۔ بے شک یہ ویڈیو کو جوڑا گیا ہے، 2 کلپ کو جوڑا گیا، مگر بات پھر بھی ٹھیک بنتی ہے، بات پھر بھی غلط نہیں بنتی۔ وہ ویڈیو کلپ جوڑنے والے نے بھی نہیں سوچا کہ یہ بات تو پھر بھی ٹھیک بنے گی۔ تو یہ ہمیں قرآن نے بھی حکم دیا ہے کہ کوئی ایسی خبر ہو جو سچ پر مبنی نہ ہو، جس پر یقین نہ ہو، تو پھر ایسی خبر کی تحقیق کر لینی چاہیے۔ تو یہ پوری ایک تحقیق ہے کہ ویڈیو پہلے تو فیک ہے، 2 کلپس کو جوڑ کر بنایا گیا اور پھر امام کعبہ کی عربی کو غلط ترجمے کے ساتھ پیش کیا گیا۔ فتنے کو فتنہ اور آزمائش نہیں کہا گیا، جبکہ انہوں نے کہا کہ یہ آزمائشیں اور حوادث ہمیں فرقوں میں نہ بانٹ دے، اور اس چیز کو یہ کہا گیا کہ یہ حماس کی جنگ یہ فتنہ ہے، مسلمانوں کو اس سے دور رہنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے مسلمانوں کے حالات پر، ہمارے حال پر، احوال پر رحم فرمائے اور دشمن کو ناکام و نامراد فرمائے۔ آمین ثم آمین۔